दुश्मन मैदान जंग में शिकस्त खा चुका, अब ईरान में अंदरूनी तकसीम पैदा करने की कोशिश कर रहा है। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई का इमाम खुमैनी की बरसी के मौके पर तहरीरी पैगाम कहा, CIA की साजिशों को नाकाम बना दिया। वो अब नाकामी के बाद हाइब्रिड वॉर पर तवज्जो दे रहे हैं। अवाम में मायूसी पैदा करने वाला हर अमल दुश्मन की मदद के मुतरादिफ है। ताकतवर ममालिक ईरान को आगे बढ़ने से नहीं रोक सकते। इसराइल के हवाले से हमारे मौक़िफ़ में तब्दीली नहीं आएगी। वाशिंगटन से राबता टूटा नहीं, लेकिन मुज़ाकरात में पेशरफ्त नहीं हो रही। हालिया मुसव्वदे का जायजा लिया जा रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की लबनानी मीडिया से गुफ्तगू, कहा सिर्फ अमरीका को हमले की इजाज़त देने वाले ममालिक के अहदाफ को निशाना बनाते हैं। इसराइल ने बैरूत पर हमला किया तो ईरान फैसला कुन जवाब देगा। ईरानी स्पीकर बाक़िर कालिबाफ कहते हैं धमकियों का दौर खत्म हो चुका, जारहियत की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। ईरानी अवाम ने अमेरिका और इसराइल की जंग में साबित कदमी का मुजाहरा किया। मौजूदा क़यादत की रहनुमाई में तरक्की का सफ़र पूरी क़ुव्वत के साथ जारी रखा जाएगा। 18वीं तरमीम और NFC का सबसे ज़्यादा माली फ़ायदा पंजाब को हुआ, लेकिन वो NFC को तहफ़्फ़ुज़ देने को तैयार नहीं। जो पंजाब के हकूक़ का सौदा करने पर रज़ामंद हैं, वो गिलगित बल्तिस्तान को भी बेच देंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ग़िज़र में इंतखाबी जलसे से खिताब, कहा भारी अक्सरियत से जीते तो गिलगित बल्तिस्तान के हक़ के मिल्कियत पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे। सदर ज़रदारी ने मुल्क को सीपैक दिया, अगले मरहले में GB को भी हिस्सा बनाएंगे। NFC का 18वीं तरमीम का तो सबसे ज्यादा फायदा माली तौर पे तमाम सूबों को हुए, मगर सबसे ज्यादा फायदा सूबा पंजाब को हुआ था। वो पंजाब के हुकूक पे जो सौदा करने के लिए तैयार बैठे हैं, वो गिलगित बल्तिस्तान को बेच देंगे। हमने अगर हक हाकमियत को यकीनी बनाना है तो मुझे गिलगित बल्तिस्तान से वो मैंडेट चाहिए। मैं इस्लामाबाद में जाके कहूँ किसी और सूबा बनाने से पहले आपको गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का खैर ख्वाहिशात, ये मुतालबात को सुनना पड़ेगा। जी आला वजीर आला चाहता हूँ ताकि मैं आपको आपका हक मलकियत दिलवा सकूं। जैसे मैंने सिंध पीपल्स हाउसिंग का इनिशिएटिव सूबा सिंध में किया, वैसे ही मैं गिज़र में करना चाहता हूँ। ये दूसरे जमातें मुकाबला करते हैं कि हम कितने लोगों को बेरोजगार करवा सकते हैं। फैसलाबाद को कब सबसे कम रेट का बिजली कौन बेचता है? सूबा सिंध का रेगिस्तान थरपारकर से कोयला का मंसूबा। जो आप गिलगित बल्तिस्तान के लोग जो कराची आते हैं, आप जरूर 2-3 गालियां निकालते हो कि इलेक्ट्रिक के लिए जब भी आते हो, मगर उसी के इलेक्ट्रिक को सबसे कम कीमत का बिजली कौन देता? पीपल्स पार्टी नफरत और तकसीम की सियासत पर यकीन नहीं रखती, हम लोगों को जोड़ना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी की रहनुमा आसिफा भुट्टो ज़रदारी का नगर के इलाके गलमत में इंतखाबी जलसे से खिताब, कहा पीपल्स पार्टी ऐसा पाकिस्तान चाहती है जहां हर जवान को रोजगार मिले, हर बच्चा स्कूल जाए और हर मरीज को इलाज की सहूलत मिले। हम नफरत की सियासत पर यकीन नहीं रखते, हम लोगों को तकसीम नहीं करना चाहते, जोड़ना चाहते हैं। मोहब्बत की सियासत करते हैं, हम खिदमत की सियासत करते हैं। हम ऐसे पाकिस्तान चाहते हैं जहाँ हर जवान को रोजगार मिले, जहाँ तालीम सिर्फ अमीरों का हक ना हो, जहाँ हर बच्चा स्कूल जा सके, जहाँ हर मरीज को इलाज मिल सके, जहाँ हर इलाके तरक्की में बराबर का शरीक हो। हुंजा कराची जैसा होना चाहिए या लाहौर जैसा? सफाई होनी चाहिए या गंदगी होनी चाहिए? सफाई तो लाहौर में है, कराची में नहीं। नून लीग के रहनुमा खुरम दस्तगीर का हुंजा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा नवाज शरीफ ने सीपैक बनाया, एक शरपसंद की वजह से मुआहिदे पर दस्तखत में ताखीर हुई। शहबाज शरीफ ने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 712 अरब तक पहुंचा दिया। 5 साल हुंजा कैसा होना चाहिए? कराची जैसा होना चाहिए कि लाहौर जैसा होना चाहिए? सफाई होनी चाहिए कि गंदगी होनी चाहिए? तो सफाई लाहौर में है, कराची में नहीं है। हमने सीपैक देखा, उस पर दस्तखत मोहम्मद नवाज शरीफ के 8 महीने वो दस्तखत की तकरीब ताखीर से हुई क्योंकि एक शरपसंद इस्लामाबाद में आकर बैठ गया। GB से लेकर बलोचिस्तान तक पाकिस्तान की तरक्की के हर मंसूबे पर शेर का निशान है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, आज शहबाज शरीफ के हाथों 712 अरब रुपए का है। गिलगित बल्तिस्तान में आम इंतखाबात का मैदान सजने में सिर्फ 3 दिन बाकी, अवाम पुरजोश हैं और गहमा गहमी अरूज पर है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने जगलोड से गिलगित तक बड़ी रैली निकाली। क़यादत GBA2 के उम्मीदवार फतहुल्लाह खान ने की, कारकुनान पार्टी परचम लहराते और नारे लगाते रहे। बड़ी रैली के बाद शानदार जलसा हुआ, शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। IPP उम्मीदवारों ने फतह हासिल करके
ہوئے عوام کی بلا تفریق خدمت کا عزم ظاہر کیا۔ کامیاب ریلی پر حلقہ GBA2 سے استحکام پاکستان پارٹی کے امیدوار فتح اللہ خان نے جگلوٹ کے عوام کا شکریہ ادا کیا۔ خطاب میں کہا، جلسے میں ہر قوم کی نمائندگی موجود ہے۔ مغل برادری کے بڑے گروپ کی IPP میں شمولیت پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ سے لے کے پیدن تک، پڑی سے لے کر مناور تک، آپ نے جس تعداد میں آپ آئے، جو آپ نے رستے میں جوش، جذبہ اور خلوص دکھایا، آپ سب بھائیوں کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں۔ سب ڈویژن جگلوٹ والوں، ہر قوم کی نمائندگی کشمیری یہاں پہ موجود ہیں۔ کیا سستا ہوگا اور کیا مہنگا؟ عوام کے لیے ریلیف یا مزید تکلیف؟ نیا وفاقی بجٹ 10 جون کو پیش کیا جائے گا۔ گلگت بلتستان الیکشن کے بعد وزیراعظم شہباز شریف اور بلاول بھٹو کی ملاقات میں پیپلز پارٹی کے تحفظات اور مطالبات کا جائزہ لیا جائے گا۔ عثمان خان سے مزید جانتے ہیں۔ عثمان، بتائیے گا۔ جی بالکل، نئے مالی سال کا جو وفاقی بجٹ پیش کیا جائے نا، اس کا باضابطہ طور پر اب نیا شیڈول جو ہے وہ جاری کر دیا گیا، جس کے مطابق اب قومی اقتصادی کونسل، جس میں تمام تر ترقیاتی جو ایجنڈا ہوگا اس کی منظوری لینی ہے، وہ 8 جون کو اس کا اجلاس ہوگا، اور اسی طرح اکنامک سروے جو ہے وہ 9 جون کو جاری کیا جائے گا، اور جبکہ وفاقی بجٹ 10 جون کو قومی اسمبلی میں وزیر خزانہ پیش کریں گے۔ اس سے پہلے جو اتحادی ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ کچھ تحفظات کا اظہار کیا جا رہا تھا بجٹ کے حوالے سے، اور کچھ مطالبات کی فہرست جو ہے وہ حکومت کو دی گئی تھی، لیکن حکومت ایک جانب وفاقی بجٹ کے جو اعداد و شمار ہیں اس کو حتمی شکل دینے کی تیاریوں میں مصروف ہے، اور اس کے بعد 8 تاریخ کے بعد جو ہے وہ بلاول بھٹو اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات ہونی، اور اس میں پیپلز پارٹی کے تحفظات کو جو ہے وہ زیر غور لایا جائے گا، اور کوشش کی جائے گی کہ کس حد تک حکومت جو ہے پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ یقین دہانی کرا سکتی ہے، اور ان کے جو منصوبے ہیں اس کو بجٹ میں شامل کر سکتی ہے۔ تو بجٹ کے حوالے سے جو ہے وہ مشاورت ابھی بھی جاری ہے، اور پیپلز پارٹی کی جانب سے جو تحفظات کا اظہار کیا گیا تھا، 2 دور ہوئے مذاکرات کے، اور اب یہی فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس میں اعلیٰ قیادت جو بیٹھے گی اور پیپلز پارٹی کے تحفظات کو دور کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ پسماندگی کے خاتمے کے حکومتی دعوے، لیکن بجٹ میں محرومیوں کی داستان۔ ملک کے 20 غریب ترین اضلاع کے لیے 40 ارب روپے کے منصوبے نظر انداز، صرف 1 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز، جبکہ اراکین پارلیمنٹ کے ترقیاتی فنڈز کے لیے خزانے کا منہ کھول دیا گیا۔ 157 ارب مختص کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ رپورٹ کریں گے شکیل احمد۔ جن پسماندہ اضلاع کو سب سے زیادہ ریلیف دینے کی ضرورت تھی، بجٹ میں وہی سب سے پیچھے رہ گئے۔ نئے مالی سال 2026-27 کے مجوزہ بجٹ میں ملک کے 20 پسماندہ ترین اضلاع کے لیے تیار کیے گئے تقریباً 40 ارب روپے مالیت کے ترقیاتی منصوبے کے لیے صرف 1 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز دی گئی۔ دوسری جانب ارکان پارلیمنٹ کے لیے 70 ارب اور اتحادی ارکان کے لیے 87 ارب روپے رکھنے کی تجویز سامنے آئی ہے۔ غریب ترین اضلاع کی ترقی کا پروگرام 2022 سے مسلسل نظر انداز ہو رہا ہے۔ ترقیاتی وسائل کا رخ کہیں اور موڑ دیا گیا۔ ان پسماندہ اضلاع میں بلوچستان سے خزدار، واشق، کوہلو، موسیٰ خیل، جوب، ڈیرہ بگٹی، قلعہ سیف اللہ، قلات، شیرانی اور چاغی شامل ہیں۔ سندھ سے تھرپارکر، بدین، عمرکوٹ، ٹنڈو محمد خان، جبکہ خیبر پختونخوا سے کوہستان، شمالی وزیرستان، بٹگرام، شانگلہ، جبکہ پنجاب سے ڈی جی خان اور راجن پور شامل ہیں۔ ان اضلاع میں بنیادی انفراسٹرکچر، تعلیم، صحت اور روزگار کے مسائل برسوں سے حل طلب ہیں، جنہیں نظر انداز کر دیا گیا۔